अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इंसान के नाम और मैं हूं आपकी होस्ट नसरीन आफ्ताब। नाज़रीन, रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमसे बहुत सी गलतियां होती हैं। बहुत सारे ऐसे गुनाह हम कर बैठते हैं जो हमारे शऊरी कोशिश से नहीं बल्कि डे टू डे लाइफ में बहुत सारे मामलात को डील करते हुए हमसे सरजद हो जाते हैं। इस किस्म की सूरत हाल में क्या किया जाए? आज हम इसी मौजू पे बात करेंगे कि ये तौबा क्या होती है, गलती हो जाए तो इसको कैसे अनडू किया जाता है। स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं रफ़ी मुफ्ती साहब। सर, गलती हो गई, गुनाह हो गया, अब क्या किया जाए? ये बात तो दुरुस्त है कि इंसान से गलतियां होती हैं। शायद ही कोई ऐसा इंसान हो कि जिससे गलती या गुनाह या जुर्म ज़िंदगी में कभी हुआ ही ना हो। ऐसा तो नहीं है। ये दुनिया खुदा ने आजमाइश के लिए बनाई है, तो ये आजमाइश में ये मामला नहीं रखा कि अगर किसी इंसान से गलती हो जाए तो वो गलती मुस्तकिल तौर पर उसको चिमट गई, अब उसे वाश आउट करने का, उसे धोने का कोई रास्ता ही नहीं। ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने तौबा का रास्ता रखा है, तौबा का दरवाज़ा खुला है, इंसान तौबा कर सकता है। सर, हम तौबा के हवाले से बात कर रहे हैं, तो आप हमें ये बताएं कि कानून तौबा है क्या? कुरान मजीद ने तौबा का बाकायदा जो कानून दिया है उसमें बुनियादी पॉइंट इस तरह से है, यानी 3 अज्जा में उसको तकसीम किया जा सकता है। एक तो ये है कि जो गुनाह इंसान से नादानिस्ता हों वो गुनाह तो अल्लाह ताला उन पर मुआखज़ा ही नहीं करेंगे, उन पर पूछेंगे नहीं, वो माफ़ हैं। और अगर एक इंसान ऐसा है कि जो बड़े बड़े गुनाहों से बचता है, उसके जो छोटे गुनाह जिन्हें गुनाह सगीरा कहते हैं उनको अल्लाह ताला अपनी रहमत से माफ़ कर देंगे। और अगर गुनाह उससे कोई हुआ है सरजद, तो उसे चाहिए कि वो फ़ौरन तौबा करे। अगर वो फ़ौरन तौबा करता है तो अल्लाह ने बता दिया है कि अल्लाह ताला लाज़िमन उसकी तौबा कबूल करेंगे, उसका गुनाह माफ़ कर देंगे। ये बुनियादी कानून है तौबा के हवाले से। सर, ये तो आपने बताया कि किसी से गलती हुई है और उसने फ़ौरन माफ़ी मांग ली तो अल्लाह ने उसको माफ़ कर दिया, लेकिन सर बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हम गलती करते हैं और उसका एहसास हमें काफ़ी सालों के बाद होता है, तो उस वक्त हम फिर कन्फ्यूजन में रहते हैं कि पता नहीं अल्लाह हमें माफ़ करेगा कि नहीं माफ़ करेगा। सर, इस सूरत हाल में इंसान के साथ क्या मामला होता है? इसमें भी 3 सूरतें हैं। अगर एक आदमी तौबा नहीं करता हद तक उसकी मौत आ जाती है तो अब तौबा कबूल नहीं होगी। और दूसरा सूरत ये है कि एक इंसान किसी हक़ का इनकार जो खुदा रसूल की तरफ से उसके सामने आया है, उसके इनकार पर सारी ज़िंदगी जमा रहा, डटा रहा, और अब मौत के वक्त वो उस हक़ का इकरार कर रहा है, जिस तरह फ़िरौन का मामला है, तो उसकी भी तौबा कबूल नहीं होगी। लेकिन जिस तरह आपने सवाल में वादे किया कि वो शख्स जिसने मौत से पहले तौबा कर ली, ये शख्स जो है इसके बारे में कुरान मजीद खामोश है। ना इसमें ये बताया गया है कि लाजमन इसकी तौबा कबूल हो जाएगी, ना ये कहा गया कि इसकी तौबा कबूल नहीं होगी। इससे ये मालूम होता है कि खुदा चाहता है कि उम्मीद की फ़िज़ा भी कायम रहे और खौफ भी रहे। उम्मीद ये है कि खुदा अपनी रहमत से माफ़ कर दे। और जो शफ़ाअत का ज़िक्र आता है कि अल्लाह ताला शफ़ाअत का मौका देंगे, अंबिया शफ़ाअत करेंगे, सालिहीन शफ़ाअत करेंगे, फ़रिश्ते भी शफ़ाअत करेंगे, तो वो महसूस होता है कि इसी तरह के लोग कि जिन्होंने तौबा में ना तो फ़ौरन तौबा की और ना बहुत लेट हो गए कि मौत तक, बल्कि दरमियान के ज़माने में उन्होंने तौबा कर ली, तो अल्लाह ताला इन अंबिया की शफ़ाअत से या सालिहीन की शफ़ाअत से उनकी मग़फ़िरत फ़रमा देंगे। वैसे भी सर अल्लाह ताला अपना तारुफ रहमान और रहीम से करवाते हैं, तो ज़ाहिर है उसका रहमान होना और रहीम होना हमारे अंदर बहुत उम्मीद पैदा कर देता है। और दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला को तौबा बहुत पसंद है। वो इंसान जो गलती कर बैठता है, गुनाह कर बैठता है, जब वो लौटता है उसकी तरफ तो उसको वो बहुत प्यारा होता है। और वैसे भी हम जानते हैं कि अल्लाह ताला की मोहब्बत इंसानों के साथ 70 माओं से ज़्यादा है। खुदा की मोहब्बत और इंसान की मोहब्बत, जैसे अपने माँ की मिसाल दी ना, ये असूल में एक जैसी नहीं है। लफ्ज़ मोहब्बत में तो मुश्तरक है, जी। खुदा की मोहब्बत कुछ असूलों के मुताबिक है। यानी खुदा का रहमान होना जज्बाती नौयत का नहीं है, माँ का मेहरबान होना जज्बाती नौयत का है। इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ कि अगर फ़र्ज़ कीजिए एक माँ के 2 बेटे हैं और एक उसके बेटे ने दूसरे को कत्ल कर दिया है, और अब माँ को जज बना दिया जाए, इस कत्ल का तुम फैसला करो, वो नहीं कर सकेगी, खुदा कर सकता है। उसकी मखलूक़ात में से किसी 2 ने अगर कर दिया है, एक ने दूसरे को कत्ल, तो खुदा को कोई मसला ही नहीं कि वो फैसला करे। उसमें ऐसा नहीं है कि एक की मोहब्बत गालिब आ जाएगी और वो माँ की तरह हैरान और परेशान बैठा होगा कि मैं क्या करूँ।
جی سر، یہ تو ٹھیک بات ہے کہ اللہ کی محبت اور انسان کی محبت کا آپس میں موازنہ نہیں کیا جا نوعیت سکتا، کا فرق ہے، ان کی نوعیت کا فرق ہے۔ اب انسانوں کی طرف آتے ہیں کہ اگر انسان ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی کر دیتے ہیں، غلطی کر لیتے ہیں، تو پھر معافی کیسے ہو؟ ظاہر ہے کہ جس شخص کے ساتھ ظلم یا زیادتی کی گئی ہے اس سے معافی مانگنی پڑے گی، ورنہ حقوق العباد کے معاملے میں ظلم اعمال نامے میں لکھا جائے گا کہ فلاں شخص نے فلاں شخص کا حق مارا ہے یا اس پہ ظلم کیا ہے، اور وہ عند اللہ یہ سوال اٹھے گا اور انسان کو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ حقوق العباد کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں انسان کو دو معافیاں مانگنی پڑتی ہیں، ایک تو خدا سے معافی اور دوسری بندے سے معافی۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ حقوق العباد میں معافی صرف بندے سے کافی ہے، خدا سے نہیں۔ سر، انسانوں کے معاملے میں محض معافی مانگ لینا کافی ہے؟ یعنی آپ نے اگر کسی سے زیادتی کی ہے تو آپ اس سے معافی مانگ لیں، کیا یہ کافی ہوتا ہے؟ اس کے مختلف درجات اور مختلف رویے ہو سکتے ہیں۔ بعض لوگ جو ہیں ان سے جب کوئی غلطی ہو جاتی ہے کسی کے ساتھ تو وہ انصاف اور عدل کی حد تک معافی مانگ لیتے ہیں اور اپنے رویے کو درست کر لیتے ہیں اس معاملے میں۔ بعض لوگ اس سے آگے بڑھتے ہیں، جس طرح ہے نا کہ ایک عدل ہوتا ہے اور ایک احسان کا رویہ ہوتا ہے۔ وہ احسان کا رویہ جو لوگ اختیار کرتے ہیں وہ پھر اس پر قناعت نہیں کرتے کہ ہم نے جو حق کسی کا مارا تھا وہ ہم نے ادا کر دیا اور اس کا جو دل دکھا تھا اس کی معافی بھی مانگ لی۔ وہ اس سے آگے بڑھ کر چاہتے ہیں کہ ہم اس کے ساتھ اور بھلائی کریں، اس کی اور خیر خواہی کریں۔ تو یہ تو یوں سمجھیں غلطی کرنے والا اپنے لیے بلند درجات کو طلب کرتا ہے۔ معافی، تلافی اور اضافی ہوگا، یہ تینوں اس قسم کی بالکل چیز ٹھیک ہوگی۔ بات ہے۔ یہ تینوں چیزیں اللہ کے ساتھ توبہ میں بھی ہوں گی اور انسان کے ساتھ جو معاملہ ہوگا اس میں بھی ہوں گی۔ سر، ایک اور بات یہ بتائیں کہ معافی مانگنا انسانوں سے مشکل کیوں لگتا ہے؟ اصل میں بات یہ کہ ہر انسان کی ایک ایگو ہوتی ہے۔ انسان اپنی انا اور وقار کے خلاف کبھی کسی چیز کو افورڈ نہیں کرتا، پسند نہیں کرتا۔ وہ محسوس کرتا ہے میرے لیے ذلت ہے، رسوائی ہے۔ تو معافی مانگنے کے معاملے میں اسے یہ کہنا پڑتا ہے کہ میں نے غلطی کی ہے، میں صحیح نہیں تھا۔ یہ لفظ کہ میں نے غلطی کی تھی، میں صحیح نہیں تھا، یہ اپنے آپ کو قصوروار ٹھہرانا، خود اپنے اوپر تنقید کرنا ہے۔ یہ انسان کو وہی محسوس ہوتا ہے کہ میں ایک باوقار آدمی اپنے آپ کو بے وقار کر لوں گا، مجھے دوسرے کے آگے جھکنا پڑے گا، تو اس کو وہ افورڈ نہیں کر پاتا۔ تو اس وجہ سے وہ اس سے گریز کرتا ہے۔ اور یہ کیسے افورڈ کر سکتا ہے؟ اگر کسی شخص میں ایک اخلاقی دلیری ہو تو وہ پھر حق بات، صحیح بات کو دلیری سے قبول کرے گا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، اب میرا یہ حق نہیں بنتا کہ میں اپنے وقار کو دیکھوں، اپنی انا کو دیکھوں۔ جب مجھے غلطی میں نے کی ہے تو میں نے خود اپنی انا اور اپنے وقار کو ٹھیس پہنچائی ہے، تو مجھے چاہیے کہ میں دوسرے سے معافی مانگوں، یعنی جھکوں اس کے آگے۔ یہ اگر اخلاقی دلیری اس کے اندر ہے تو وہ اس حق کو قبول کرے گا۔ اگر نہیں ہے تو پھر وہ ڈرتا رہے گا، گریز کرنے کی کوشش کرے گا اور سمجھے گا کہ میری انسلٹ ہے۔ انسان معافی دینے میں بھی بہت کنجوسی کرتا ہے یا اس کو اچھا نہیں محسوس ہوتا ہے۔ جب معافی دینا جو ہے نا وہ اصل میں یہ ہے کہ وہ ایک بڑے ظرف کی علامت ہے کہ کسی کو آپ نے معاف کر دیا۔ جو آپ کو دکھ پہنچا ہوتا ہے کسی کے غلط رویے سے، اس کے دل کو جو ٹھیس لگتی ہے، اس کی وجہ سے وہ مشکل محسوس کرتا ہے کہ دوسرے آدمی کو میں فری کر دوں، یعنی اسے کہوں کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، تم سے جو غلطی ہوئی میں نے اگنور کر دی۔ اگنور کر دینا، معاف کر دینا، ظاہر ہے کہ یہ ایک حوصلے کی بات ہے۔ بندے کا جی چاہتا ہے کہ جس نے مجھے دکھ پہنچایا میں اسے دکھ پہنچاؤں۔ معاف کر دینا یہ ہے کہ نہیں، میں اسے رنج نہیں پہنچاتا۔ تو یہ ظاہر ہے کہ ایک مشکل چیز ہے۔ گویا سر، ہم آج انسان کے نام یہ پیغام دے سکتے ہیں کہ توبہ کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ سے اور جس کی آپ نے غلطی کی ہے اس سے معافی مانگیں، اور جب انسانوں کے مابین کسی قسم کے مسئلے کا شکار ہوتے ہیں تو معافی بھی مانگیں، تلافی بھی کریں اور کچھ اضافی بھی کریں۔ اس پیغام کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ نے کے بعد